4 दरवाजे हैं, एक दरवाजा सिर्फ अल्लाह ने रोजे दारों के लिए रखा है। जो दुनिया में रोजा रखेगा, अल्लाह मेरा हुक्म देगा, जा इस दरवाजे से जन्नत के अंदर में दाखिल हो जा। मेरे बच्चों, नौजवानों, लेकिन अफसोस का मकाम है कि मेरा ये बच्चा, ये नौजवान जिसकी उम्र 20 साल है, जिसकी उम्र 25 साल है, हट्ठा कट्ठा उल्लू का पट्ठा रोजा नहीं रखता। पूछिएगा, अरे बाबू रोजा काहे नहीं है? बोला कि हजरत क्या बोले, मोगनी भूख बर्दाश्त नहीं हो रही, भूख बर्दाश्त नहीं हो रहा है। और कितने नौजवानों की ईद के बाद शादी है तो माँ कहती है, रे बेटा रोजा नहीं राखी रे बेटा, कमजोर है जाबो रे, ईद बार तो बिहा छे रे। अरे बिहा है कि जंग है? वो कुश्ती लड़ेगा? बोला नहीं बेटा बिहा करबो नहीं, गाल पीच के जाता। रोजा माफ नहीं है, एक बात याद रखना, नमाज माफ नहीं है, रोजा माफ नहीं है, फर्ज है, फर्ज है मुसलमानों, मेरे बच्चों, नौजवानों, ये फर्ज है, किसी भी हाल में हो रोजा को मत छोड़ना और कुर्बान जाओ, और कुर्बान जाओ। जब इफ्तारी का वक्त आता है, अल्लाह अकबर कबीरा, सामने इफ्तारी पड़ी रखी है और कुर्बान जाओ, अंगूर है, सेब है। अरे देखिएगा, रमजान में जो रोजा नहीं रखता है वो इफ्तारी करने सबसे पहले वही बैठता है। बोले बात सही की गलत है? बोलिए। जो रोजा नहीं रखेगा इफ्तारी करने सबसे पहले वही बैठेगा। अच्छा देखिएगा, जैसे ही अजान की आवाज कानों से टकराई है, कभी अंगूर उठाएगा, कभी केला उठाएगा, कभी सेब उठाएगा, कभी खजूर उठाएगा और सब खाते जाएगा। बोलेगा नहीं मियां मजा नहीं लगेगा। तो मजा कैसे लगेगा? तुमको मजा लगेगा? दिन भर फैक्ट्री चालू है, तुमको मजा लगेगा? मजा तो उसको लगेगा जिन्होंने पूरे दिन पानी को नहीं छुआ है, जिन्होंने पूरे दिन खाना को हाथ नहीं लगाया है। और कुर्बान जाओ जिन्होंने अल्लाह को राजी करने के लिए रोजा रखा है। और सुनो सुनो, अल्लाह रोजेदारों को 2 खुशियां अता फरमाएगा, एक दुनिया में, एक आखिरत में। दुनिया की खुशी क्या है? और इफ्तार के वक्त जो खुशी मिलती है, रोजेदारों से पूछो। और कुर्बान जाओ, उस वक्त जब बंदा कुछ भी खाकर, नमक रखकर, खजूर खाकर, पानी का शरबत का घूंट पीता है, जैसे ही वो हल्के से नीचे उतरता है, ऐसा पता चलता है दुनिया की हर खुशी मिल गई। इंशाअल्लाह बताता चलूं, हजरत अल्लाह मौलाना समीरुद्दीन साहब, मानचेस्टर इंग्लैंड, माहिर फल्कियात है। चांद का हिसाब लगाकर उन्होंने ऐलान किया है 18 रमजान को पहली तरावीह की नमाज, 18 फरवरी को तरावीह की नमाज शुरू होगी और इंशाअल्लाह 19 फरवरी से पहला रोजा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और शायद के 21 मार्च को इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ईद की नमाज हम सब पढ़ेंगे। दे नौजवानों को मैं एक पैगाम देता हूँ, मेरे बच्चों, अभी से इंशाअल्लाह इरादा कर लो कि इंशाअल्लाह रमजानुल मुबारक का महीने का हम लोग इस्तकबाल करेंगे और पाबंदी के साथ 300 रोजे रखेंगे। कितने नौजवान तैयार? हाथ उठाएं। इंशाअल्लाह 300 रोजे रखेंगे। ठीक बयान पढ़ो, यही जान मदरसा पढ़ो। हाँ हाँ हाँ, अल्लाह अल्लाह। और कुर्बान जाओ, ए मुसलमानों, इसे पहचानो, ये कौन है? ये कौन है? सुनो सुनो, ये कौन है? जानते हो ये कौन है? चप्पल नहीं, चप्पल नहीं मोगरे न्यूज़ रे या चप्पल दा जूता जी। देखो ये कौन है? जानते हो? जिनके जूतियों को ये सोहराब कलकत्ते भी अपने सर का ताज समझता है। कसम खुदा की ये वो है जो अल्लाह का कुरान पढ़ता है। ये वो है दुआ के लिए हाथ उठा दे, अल्लाह इनकी दुआ को रद्द नहीं करता। बड़ा मकाम है। इसलिए मैं बता रहा हूं, सुनो, हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री हमारा नरेंद्र मोदी है। सुनो, बिहार का चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार है। सुनो, कोई एमपी होगा, कोई उद्योगपति होगा, कोई करोड़पति होगा, कोई प्रधानमंत्री हो, लेकिन सुनो, जो मकाम इस बच्चे का है, मदरसे में पढ़ने वाले बच्चे तलबा का है, वो मकाम कसम खुदा की किसी प्रधानमंत्री का नहीं है, किसी चीफ मिनिस्टर का नहीं है, किसी एमएलए एमपी का नहीं है। इसलिए सुनो, प्रधानमंत्री चलेंगे, जमीन पर चलेंगे,
चीफ मिनिस्टर चलेगा, मुख्यमंत्री चलेगा, जमीन पर चलेगा, एमएलए चलेगा, जमीन पर चलेगा, एमपी चलेगा, जमीन पर चलेगा। लेकिन मुसलमानों सुनो, जब मदरसे का कोई बच्चा कुरान पढ़ने वाला जमीन पर चलता है तो अल्लाह के मासूम फरिश्ते इसके कदमों के नीचे अपने पर को बिछा देते हैं। बहुत खूब, माशाअल्लाह, बहुत खूब। इसलिए इन बच्चों के मकाम को समझो। अल्लाह वक्त दे, कभी इन मदरसों में घूम जाया करो, बहादुरगंज जाओ, दारुल उलूम में घूम जाया करो। अल्लाह पॉकेट में पैसा दिया है, कुछ फल लेकर जाओ, कुछ बच्चों को खिला दो बिठाकर। जाड़े का मौसम है, देखो किस बच्चे को 5 वक्त की वजू बनाते। हमारा बच्चा, ये छोटा छोटा बच्चा, गरीब का बच्चा पढ़ रहा है मदरसे में, पाँव में मौजा नहीं है। और देखो मेरा बेटा चमड़े का मौजा पहने, अब मदरसे में पढ़ने वाला ये मेहमान रसूल, इसके पास में 20 रुपए का मौजा भी ना हो। अल्लाह तौफीक दे, कुछ जोड़े मौजे खरीद कर मदरसे में दे दो। किसी बच्चे के पास कपड़ा नहीं है, दे दो। और सुनो, एक शख्स का जुमला बड़ा अच्छा याद आया। बता, मैं रास्ते में जा रहा था, एक बच्चा को देखा, जूता फटा हुआ है, और जूता ऐसा फटा हुआ है कि पैर जूता से बाहर है। तो आदमी बोला कि बाबू, अरे इतना फटा हुआ जूता काहे पहना है, काहे इतना फटा हुआ जूता पहना है? छोटा बच्चा था। ओ बोला कि अंकल हम यतीम है, मेरा बाप नहीं है, मेरा बाप नहीं है, हमको जूता लेके कौन देगा? और कुर्बान जाओ, उस आदमी ने हाथ पकड़ा, बोला चल मेरे साथ। वो दुकान पे ले गया, दुकानदार से बोला जो सबसे कीमती जूता है उस बच्चे को दो। दुकानदार ने निकाल के दिया, बच्चा पहन लिया। तो बच्चा कहता है कि अंकल आप अल्लाह हैं? कहा कि बेटा नौज बिल्ला, ऐसा नहीं कहते, हम अल्लाह नहीं, हम लोग सब अल्लाह की मखलूक हैं, मेरा अल्लाह कोई और है। और सुनो नौजवानों, फिर वो बच्चा कहता है कि अंकल आप लगता है अल्लाह के दोस्त हैं, इसलिए कि रात में मैंने रोकर अपने अल्लाह से कहा था, या अल्लाह मेरे पास में जूता नहीं है, और अल्लाह ने आपको दोस्त बनाकर मेरे जूते का इंतजाम करने वाला बना दिया है। और कुर्बान जाओ, ये जुमला उस शख्स का सुनना था, कुर्बान जाओ खड़ा का खड़ा रह गया, आंखों से आंसू जारी हो गया कि अल्लाह का दोस्त बनना कितना आसान है। इसलिए इस बच्चे के लिए एक शेर अगर आपकी इजाजत हो तो मैं सुना दूं, सुनेंगे इंशाल्लाह। शाहरुख न बनेगा, शाहरुख न बनेगा, हाँ हाँ शाहरुख न बनेगा, न तू सलमान बनेगा, सलमान बनेगा। शाहरुख न बनेगा ना तो शाहरुख न बनेगा, ना तू सलमान बनेगा, फिर क्या बनेगा? ये बच्चा मेरा, सब बच्चा मेरा हाफिज कुरान बनेगा, कुरान बनेगा। ये बच्चा मेरा हाफिज कुरान बनेगा, कुरान बनेगा। आमीन बोले तो अल्हम्दुलिल्लाह। जा बेटा, मेरी दुआएं हैं तमाम बच्चों को, अल्लाह हमारे बच्चों को ज़हन दे, या अल्लाह ज़हन नशी अता फरमा, या अल्लाह लंबी उम्र दे, हमारे बच्चों को हाफिज बना, आलिम बना, या अल्लाह हमारे बच्चों को मास्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, वकील, डॉक्टर सब बना, या अल्लाह वो सब बने, लेकिन साथ ही साथ कुरान का कारी बने। आमीन बोला था। मी पक्का मुसलमान, अब पेशाब लगा, पैंट का चैन खोला, रोडे में खड़ा हो गया, पंपी सेट स्टार्ट, पक्का मुसलमान। एक नौजवान निकाब बांधा मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ, देखा कि 5-10 आदमी बैठ के बात कर रहे हैं मस्जिद के अंदर में, और कुर्बान जाओ ये नौजवान निकाब बांध कर तलवार लेकर मस्जिद के अंदर घुसा, तो लोग हड़बड़ा गया कि भाई कौन है ये तलवार लेकर आया है। ये नौजवान बोला इसमें से सच्चा मुसलमान कौन है, जल्दी खड़े हो जाओ। एक बूढ़े मियाँ बोले कि हम हैं, क्या बात है? बोला बस खड़े हो जाइए आप। वो बूढ़े मियाँ खड़े हुए, नौजवान हाथ पकड़ा, मस्जिद से बाहर ले गया। अब मस्जिद के पीछे में जाके बोला कि चाचा आप यहीं रहिएगा। एक खस्सी जबा किया, बकरा जबा किया, अब तलवार को पूरे खून से रंग लिया। अब तलवार को यूं किया तो देखो खून टपक रहा। अब वो वही तलवार लेकर फिर दोबारा मस्जिद में घुसा। वो लोग देखा, रे बाप वो हर काम तमाम है गई है। ये नौजवान बोला कि अब सच्चा मुसलमान कौन है अब इसमें से? सब चुप हो गया। एक नौजवान बोला कि मुअज्जिन साहब थे, मुअज्जिन साहब।
मुअज्जिन साहब बोला कि नहीं, खाली में अजान दो ही। और सोचो, और मुसलमान मौत से डरेगा, और कुर्बान जाओ, ईमान को मजबूत करो। एक बात याद रखो, मौत आएगी, मर जाओगे, ये बदन का गोश्त मिट्टी में मिल जाएगा, चर्बी मिट्टी में मिल जाएगी, ईमान जिंदा रहेगा। ईमान को बनाओ। ये जहेज लेना, ये बारात, मजहब इस्लाम में दो चीजें हैं, वलीमा है, निकाह है। वलीमा है, निकाह है। बारात का कहीं कोई तस्वुर नहीं है। जो बारात जाते हैं वो तो डकैत है। अच्छा, बारात जाने का भी है, अगर दावत किसी को दीजिएगा ना, ए भैया ये कालनी मोर बेटा बारात छे तो जाना छे। बोले हाँ जाना छे, कै बजे जाना छे? बोले 12 बजे। बोले ठीक छे, मैं दुकान बंद करे दूं लेकिन बारात नहीं छोड़ूंगी। सुबह हुई, बीवी बोली कि नाश्ता करे ले। बोला नहीं नाश्ता नहीं करना छे मोगा। बोले क्या? बोला एकदम सधाना छे और उछान तोड़ना छे। बोले नाश्ता खाए लो तो उछान की खाऊं, की खाम जाए और कुर्बान जाओ। और तुमने सोचा वो लड़की वाला किस तरीके से, कहां से पैसा लाकर कैसे वो इंतजाम किया है, और कुर्बान जाओ। अल्लाह के यहाँ मुसलमानों का क्या जवाब दो? अच्छा, एक सिस्टम ये भी लीजिए, अब हमारे यहाँ है कि नहीं है, बारात लड़की वाला पूछता है कि समधी कितने लोग आएंगे बारात? बोले कि देखिए समधी, मेरा पहुंच बहुत दूर तक है, मोर खानदान नहीं बहुत बुरो छे, बिहार से ने दिल्ली तक मोर खानदान छे। बस यूं कह लीजिए कि उसका खानदान दुनिया से लेकर जहन्नम तक है। बोला वही 400-500 जा, बेसी नहीं, 400-500। लड़की वाला हाथ जोड़कर खड़ा हो गया, समझी 400-500 नहीं, बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। तो कितना? तो कम से कम 200 कीजिए। खैर 300 पे बात डन, अब कुर्बान जाइए। अब बारात जब पहुंची है, गिनती किया गया 400 आदमी। 100 आदमी कहां से आया? तो पता ये चला कि बाप जा रहा है, 8 साल 9 साल 10 साल का बेटा है, बा मुंह जाम। बोला चल नहीं बेटा, तैयार है जा। अब 9 साल 10 साल का बच्चा को वो भी ले लिया, कोई अपनी बेटी को ले लिया, कोई पोता को ले लिया, कोई नाना नवासा को ले लिया। पता ये चला 300 बाराती की जगह 400 पहुंचा है। बताओ, बगैर दावत का खाना जायज है? अरे बगैर दावत का खाना जायज है? अल्लाहु समद, अल्लाहु समद, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम वसीला। एक आदमी देखा कि खाने का इंतजाम हो रहा है लेकिन लोग बहुत ज्यादा आ गए। अरे भाई, तो आदमी सोचा कि हम तो इतना आदमी को दावत दिए नहीं है, 25 से 30 आदमी को दावत दिए हैं, ये 100 आदमी कहां से आ गया? बोला अच्छा ठीक है। वो खड़ा हुआ, ऐलान किया कि भाई लड़की वाले के तरफ से जो आए हैं वो खड़े हो जाइए। 20 आदमी खड़ा हो गया। बोला अब लड़का वाला की तरफ से जो आए हैं वो भी खड़े हो जाइए। 20 आदमी इधर भी खड़ा हो गया। बचा यहां पर 25 आदमी। ये लड़का वाला के तरफ से जितने लोग थे, लड़की वाला की तरफ से जितने लोग थे, उन लोगों से कहा गया कि आप लोग कैसे आए? यहाँ कोई शादी का प्रोग्राम नहीं हो रहा है, बच्चे का अकीका है। 80 की स्पीड से निकलो यहाँ से। पता चला कि ये लोग शादी समझकर यहाँ आए थे। इसलिए मुसलमानों, नौजवानों, बगैर दावत का खाना ये हराम है, परहेज करो। बारात, सबसे पहले बारात को खत्म कीजिए। कोई बारात नहीं, कोई झमेला नहीं। और पुराने इस जमाने की रस्में है। ये रस्में क्या थी? ये हिंदुआना, ये हमारे हिंदुआना रस्म ये थी कि लड़कियां जब शादी करके लोग लाते थे तो रास्ते में रहजन, डाकू, चोर लोग घेर लेते थे, जेवर जेवरात वो लोग छीन लेते थे। इसलिए 10, 20, 50 लोग ये लोग जमात बनाकर जाते थे, तलवार भाला लेकर, और लड़की को शादी करके लेके आते थे। उसी का नाम इन लोगों ने अब बारात कर दिया है। कुर्बान जाओ, वो तलवार भाला लेके जाते हैं, लड़की को लेके आते थे। ये स्कॉर्पियो पे बैठ के जा रहा है, अम्मार अल्लाह अल्लाह है, हाथ तक हाथ डुबा डुबा के खा रहा।
انشاءاللہ اس سے بچیے، بہت ضروری ہے۔ لڑکی والے کے اوپر میں زیادہ بوجھ نہ ہو، زیادہ بوجھ نہ ہو، اور ساتھ ہی ساتھ جہیز۔ ایک بات یاد رکھیں، تھانوی رحمت اللہ علیہ سے ایک مرید نے پوچھا کہ حضرت میرے بیٹے کی شادی ہے، کچھ لے لیں، کچھ لے لیں؟ تو آپ نے منع فرمایا نہیں، کچھ نہیں لینا ہے، لڑکی والے سے کچھ نہیں لینا ہے۔ تو مرید نے کہا کہ حضرت ہم مانگے نہیں ہے، لڑکی والا اپنی مرضی سے دے رہا ہے، آپ نے فرمایا وہ اپنی مرضی سے بھی دے، پھر بھی منع کر دو، ہمیں جہیز نہیں چاہیے، ہمیں تو تمہاری بیٹی کے ساتھ میرے بیٹے کا نکاح ہو جائے، تمہاری بیٹی میرے گھر آ جائے، اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی؟ انشاءاللہ وعدہ کرو میرے بچوں نوجوانوں، اس پیسے کے بارے میں جو 2 لاکھ 3 لاکھ 4 لاکھ روپے 1.5 لاکھ روپے تم لڑکی والے سے لیے ہو، اللہ کی یہاں اس کا حساب دینا ہوگا، اللہ سوال کرے گا، اس کا حساب نہیں دے پاؤ گے، اس لیے یہ ناجائز ہے، ناجائز ہے، یہ پیسہ مسلمانوں کے لیے حلال نہیں ہے، اس لیے توبہ کرو، ارادہ کرو، اس جلسے سے پیغام لے کر اٹھیے کہ انشاءاللہ نہ جہیز لیں گے نہ دیں گے، نہ لیں گے نہ دیں گے۔ کتنے لوگ تیار ہیں؟ ذرا ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، نہ لیں گے نہ دیں گے انشاءاللہ۔ جو لے لیے ہیں واپس نہیں ہوگا، واپس ہے نہیں۔ اے دنیا والو چھوڑ دو، اے دنیا والو چھوڑ دو عادت جہیز کی، اے دنیا والو چھوڑ دو عادت جہیز کی، اچھی نہیں ہے ریت روایت جہیز کی، اچھی نہیں ہے ریت روایت جہیز کی، سب سے بڑا جہیز ہے اے دوست و دلہن، سب سے بڑا جہیز ہے اے دوست و دلہن، پھر اس کے بعد کچھ نہیں، پھر اس کے بعد کچھ نہیں، قیمت جہیز کی، پھر اس کے بعد کچھ نہیں، قیمت جہیز کی۔ 3 لاکھ روپے لڑکی والا سے لیا آپ نے، ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ آپ یہ اللہ کا کرم ہے، 100 روپیہ انعام دیا، سمیتی صاحب، لیکن اللہ کا کرم اس لیے ہے، میں شکر گزار ہوں سمیتی صاحب کا کہ یہ روپیہ نیا ہے، پرانا نہیں ہے، نہیں تو جلسہ میں نیا نوٹ نہیں چلتا ہے، جیٹا نوٹ کوئی چھان نہیں چلوے، جلسہ چلے جاتا۔ ایک لڑکا جلسہ سن کے، رات میں جلسہ سنا، صبح چائے کی دکان میں بیٹھا چائے پینے کے لیے، تو ایک آدمی کو بولا کہ بھایا چلے دنوں، بولا کی چلا لو رے، بولا نہیں چلے دنوں، کی چلا لو بولو نا، بولا ایک نمری رہے، ایک دم پھٹل کٹل رہے، 1 مہینہ سے ہم لے کے گھوم رہے تھے، کوئی دکاندار نہیں لے رہا تھا۔ بولا پھر کی راتوں جلسہ چھیل، کلکتہ والا نات پڑھیل نے 10 ٹکا وہاں انعام دے دینو، 90 ٹکا لے لینو، نمری ویسان چلے دینو، جا جھمیلے ختم ہو گیا۔ میرے والدین اس دنیا میں نہیں ہے، یہ میرے انعام کا پیسہ ہے، میں اس پیسے کو حصول برکت کے لیے یہیں پر رکھتا ہوں، مدرسے کے لیے کچھ کام کرنے ہیں، الحمدللہ۔ اب لوگ دعا کر اللہ میرے ماں باپ کے درجات کو بلند عطا فرما دے، آمین والا الحمدللہ۔ یہ دنیا کچھ نہیں ہے، ایک بات یاد رکھنا، موت آنی ہے، آ کر رہے گی، یہ زندگی فانی ہے، فنا ہو کر رہے گی، یہ آنکھیں بند ہونی ہے، ایک دن بند ہو جائے گی، دھڑکن کو رکنا ہے، ایک دن رک جائے گا، سانسوں کو ختم ہونی ہے، ایک دن ختم ہو کر رہے گی، دنیا کی ریت ہے، جو آیا ہے اسے جانا ہوگا، اللہ کا قانون ہے، کلو نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون، میرا اللہ کہتا ہے ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے، پھر تم سب کو میرے پاس آنا ہے۔ یہ جہیز کے حوالے سے، بارات کے حوالے سے 2 پیغام میں نے آپ کو پہنچا دیا ہے۔ اب تیسری بات پر آ جائیے، نماز۔ میں بیٹھا ہوا تھا، ہمارے ایک محبین میں سے انہوں نے کہا کہ حضرت
نماز میں اے بابو بیٹھنا اے جاؤ نا کی نہیں ایک نوجوان ایسے ہی کھڑا ہوا ایک جگہ جلسہ میں نے کہا کیا ہوا؟ بولا ہے بیٹھو، بیٹھ گیا 10 منٹ کے پھر کھڑا ہوا، کیا میاں کیا پریشانی؟ بولی مول صاحب منہ برداشت نہیں ہو جائے۔ نوجوان ہو برداشت کرو، بیٹھو بیٹھو۔ بیٹھ گیا، کچھ دیر کے بعد تقریر ختم ہو گئی تو دیکھے بیٹھا ہوا ہے تو ہم نے کہا کہ بیٹا جا، بولا نہیں جاؤں گا۔ ہم نے کہا کہے نہیں جائے گا؟ تو نوجوان بولا کیا کرنے جائیں گے؟ جو کرنے جا رہے تو وہ یہی ہوگی، آپ جانے کی ضرورت نہیں، آپ تقریر کیجیے، ہم تقریر سنیں گے۔ اپنے محبوب کو عرش پہ بلایا اور گفتگو ہو گئی، لوٹنے لگے۔ اللہ نے کہا میرے محبوب تحفہ لیتے جائیے، میرے بندوں کے لیے تحفہ 50 وقت کی نماز۔ کیا وقت کی نماز؟ چھٹے آسمان پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا رسول اللہ تحفے میں کیا ملی؟ بولا کہ موسیٰ 50 وقت کی نماز۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ میری امت کے اوپر میں 2 وقت کی نماز فرض تھی، فجر اثر نہیں پڑھ پاتی تھی، یہ 50 وقت چاہیے اللہ سے کم کروائی۔ آپ تشریف لے گئے، یا اللہ کچھ نمازیں کم ہو جاتی، میرے محبوب 5 وقت کی نماز کم ہو گئی، جائیے۔ کتنی رہ گئی؟ زور بولی، زور زور بولو۔ 45 رہ گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ ایک بار اور جائیے، ایک بار اور گئے، پھر 5، کتنی رہ گئی؟ 40۔ 9 بار گئے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم 9 بار گئے، 9 پچے 45 وقت کی نماز معاف۔ 45 وقت کی نماز کو معاف کر دیا گیا، قربان جاؤ۔ کتنی رہ گئی؟ 5۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ کتنی رہ گئی؟ بولا موسیٰ 5۔ بولا ایک بار اور جائیے۔ تو جو لوگ نماز نہیں پڑھتا ہے وہ سوچتا ہوگا بہت اچھا کھیل کھیلتا، ایک بار اور چلے جاتے۔ نماز کے بولو نا، نماز کے بولو نا কাজ আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে, নামাজকে বলো না কাজ আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে। ایک نوجوان سے میں نے پوچھا کہ بیٹا نماز پڑھے؟ بولا کہ حضرت نماز آج جمعہ تھوڑے ہے۔ جمعہ تھوڑے مطلب؟ بولا آج تو منگل ہے۔ مطلب منگل ہے تو تم نماز ظہر اثر فجر نہیں پڑھتے ہو؟ بولا نہیں ہم خالی جمعہ پڑھتے ہیں۔ بولا ظہر فجر کیوں پڑھتے؟ بولے مور باپ پڑھو، مور دادو پڑھو، می نہیں پڑھو ہی۔ اور قربان جاؤ میرے بچوں نوجوانوں، ایک بات یاد رکھنا، ایک بات یاد رکھنا، بچہ کے بارے میں حکم ہے جب اس کی عمر 7 سال ہو جائے۔ کتنی ہو جائے؟ 4 سال؟ وہ سن رہا ہے بھائی؟ 7 سال عمر ہو جائے نماز کا حکم دو، اور جب وہی بچہ 10 سال کا ہو جائے اب قربان جاؤ سختی کے ساتھ نماز پڑھنے کا حکم دو، نہ پڑھے مارو۔ یہاں تو باپے نہیں پڑھ رہا، بیٹا کہاں پڑھے گا؟ شوہر نہیں پڑھ رہا، بیوی کہاں پڑھے گی؟ ارے ہماری بیوی نماز اس وقت پڑھے گی جب ہم نمازی ہوں گے۔ اے منر ماں نماز پڑھ، منر ماں بولی تی نماز پڑھو ہی تی ٹنڈلی کر وہ بھی نماز پڑھوں، دماغے ٹھیک کر دے گی۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ۔ قرآن پڑھو تو صحیح۔ قرآن پڑھنے کا ٹائم ہے کس کے پاس؟ یہ صرف کتاب نہیں ہے، آسمانی 4 کتابیں ہیں، توریت، زبور، انجیل، قرآن۔ اور سنو مسلمانوں سنو، توریت ایک ساتھ ایک بارگی نازل ہوئی، پوری کتاب آ گئی، زبور پوری کتاب آ گئی، انجیل پوری کتاب آ گئی۔ یہ قرآن یہ کلام اللہ ہے، یہ قرآن کلام اللہ ہے، اللہ نے گفتگو کیا ہے۔ قربان جاؤ اپنے رب سے گفتگو کرنی ہے تو اللہ کا قرآن کی تلاوت کرو، دیکھو میرے رب نے کیا اعلان کیا ہے۔ اے ایمان والو خود بھی بچو،
اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ. یا اللہ کس سے؟ اس آگ سے جس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا. گھر کا حاکم آپ ہو، گھر کا لیڈر آپ ہو، گھر کا مرد آپ ہو، اور قربان جاؤ بیوی نماز نہیں پڑھ رہی ہے، بیٹا نماز نہیں پڑھ رہا ہے، بیٹی نماز نہیں پڑھ رہی ہے، آپ کیا سمجھتے ہو آپ بچ جاؤ گے؟ آپ سے بھی سوال ہوگا. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اے ایمان والو خود بھی بچو، بچے کو بھی بچاؤ، بیوی کو بھی بچاؤ، بیٹی کو بھی بچاؤ، اہل و عیال کو بچاؤ. یا اللہ کس سے؟ اس آگ سے جس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا. اس لیے مسلمانوں نوجوانوں ہر گھر میں نمازی ہو، ہر گھر میں نمازی ہو. اس لیے مسلمان جو ہوگا وہ نمازی ہوگا. مسلمان جو ہوگا، ارے زور سے بولو، جو مسلمان ہوگا وہ، جو مسلمان ہوگا وہ نمازی ہوگا. مسلمان ہو نمازی نہ ہو ایسا نہیں ہو سکتا. دیکھو ہیرا ہے تو چمکنا ہوگا نا بھائی. ہیرا دیکھے ہیں؟ نہیں دیکھے نا. تو یہاں تو ہیرا نہیں ہے بہار میں. عجائب خانہ بادشاہوں کی ہاں یا بڑے بڑے شو روم پٹنہ کلکتہ دلی ممبئی جائیں گے تو جو جوہری ہوتے ہیں وہ ہیرا بیچتے ہیں. تو دیکھیے گا شیشے میں ہیرا بند رہتا ہے. اتنا بڑا ہیرا، اتنا بڑا ہیرا، بڑا بڑا وہ جگمگ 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 کرے گا، چمکے گا. لوگ کہتے ہیں ہیرا ہے اور لاکھوں میں کروڑوں میں اس کی قیمت ہے. سنو مسلمانوں، جو مسلمان ہوگا وہ نمازی ہوگا. اور مسلمان ہے تو نمازی ہے، مسلمان ہوگا نمازی ہوگا. مسلمان ہو نمازی نہ ہو ایسا ہو نہیں سکتا ہے. جو ہیرا ہوگا وہ چمکے گا، ہیرا ہو نہ چمکے وہ ہیرا نہیں ہے.